आज सुबह हम पूरे 9 बजे कोर्ट में अंदर एंटर हुए हैं और अब गालिबन शाम के 6 बज रहे हैं। सो तकरीबन 9 घंटे जेल में वक्त गुजारने के बाद मगर इन 9 घंटों में सिर्फ काम हुआ है। जो सबसे हैरानकुन बात है वो ये है कि सुबह 9 बजे इमरान खान साहब दहशतगर्द थे और दहशतगर्दी के मुकदमात की 3 की जमानत पर बहस हुई और वो जैसे 11:30 बजे खत्म हुई तो 11:30 बजे साइफर का मुकदमा शुरू हुआ और वो एक मुल्क दुश्मन अनासर के तौर पे उनको ट्रीट किया गया और नेशनल सिक्योरिटी के अगेंस्ट उन्होंने एक्शंस लिए। उस इल्जाम के ऊपर आज मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स से 2 गवाह आए जिन पर एग्जामिनेशन चीफ और जिरा चलती रही और जज साहब आज दोबारा इसी भरपूर कोशिश में थे कि किसी न किसी तरीके से आज ही पूरे का पूरा ट्रायल कंक्लूड हो जाए, चाहे सारी रात यहां पर बैठना पड़े। और जब फाइनली 4 बजे साइफर का केस खत्म होने लगा तो नैब की टीम ने अंदर धावा बोल दिया कि हम इमरान खान साहब का रिमांड लेने आए हैं। नैब की टीम के रिमांड को भी अभी मैं अपोज करके आया हूं, फैसला महफूज है, थोड़ी देर में आ जाएगा। सरदार लतीफ खोसा साहब भी कुछ देर पहले अंदर गए हैं मगर उससे पहले काफी बहस इसके ऊपर हो चुकी है। और मेन जो आज नैब अंदर आई है वो शायद इसीलिए आई है कि साइफर का केस उनको कमजोर पड़ता हुआ नजर आ रहा है और साइफर में लग ये रहा है कि मजीद खान साहब की गिरफ्तारी जो है वो जस्टिफाई नहीं हो सकेगी और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में और जैसे कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी साइफर के ट्रायल को फॉर द टाइम बीइंग उसको रोका गया है। सो इसी के पेश नजर आज अचानक दूसरी दफा अल कादिर ट्रस्ट में नैब की तफ्तीशी टीम अंदर आई। पहली दफा इमरान खान साहब की गिरफ्तारी इसी केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट से लेने की कोशिश की गई जिसको 2 दिन के रिमांड के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मिस्टर जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब ने इमरान खान साहब की गिरफ्तारी को कलअदम करार दिया, गैर कानूनी करार दिया और रिमांड को भी, और उनको वापस उनको आजादी दी। सो आज दोबारा नैब एक बंद हुए केस को, एक बंद इंक्वायरी को, मरकजी मुलजिमों को इन्वेस्टिगेट गिरफ्तार किए बगैर दोबारा दूसरी दफा उसी मुकदमे में रिमांड लेने आई है जिसमें पहले उनको एक दफा रिमांड मिल चुका है। इमरान खान साहब शामिल तफ्तीश हो चुके हैं और आज इमरान खान साहब ने खुद बहुत ज्यादा अल कादिर ट्रस्ट के केस में जज साहब से उन्होंने खुद एड्रेस किया और काफी एग्रेसिव होकर उन्होंने केस अपना आर्ग्यू किया। इससे पहले उनकी मैंने ये एग्रेसिवनेस एक केस में और देखी थी, मुकदमे तो 100-150 हैं। जब जिले शाह का भी केस उनके ऊपर डाला गया था तो उनको काफी तकलीफ हुई थी। आज भी मैंने उनको काफी जो है वो तकलीफ में देखा कि उन्हें फाइनेंशियल करप्शन के केस में उनको मुलव्वस करने की दोबारा एक दफा नैब कोशिश कर रहा है 100 दिन की गिरफ्तारी के बाद। और आज नवंबर पिछले साल की हुकूमत गिराने के बाद आज नैब दोबारा आ गई है गिरफ्तार करने, जबकि उनकी रिवीजन पिटीशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेंडिंग है। मैं आपको आज ये जरूर बताना चाहूंगा कि आज अदालत ने जहां प्रोसीडिंग्स की वो एक बहुत बड़ी कोर्ट थी बैडमिंटन की और इस कोर्ट में आज से पहले मैंने ही बतौर वकील मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की असैसिनेशन का केस इस अदालत में चला था और इसी केस में आज से तकरीबन 10-12 साल पहले अजमल कसाब का केस चला था। सालों साल ये केसेस चले थे मगर इसमें फैसला नहीं हुआ और इसी कंपाउंड के अंदर उसी दिन एक वक्त में 3 केसेस चलते थे। अजमल कसाब का केस होता था, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की असैसिनेशन होती थी और मुमताज कादरी का केस होता था सलमान तासीर साहब की असैसिनेशन का। मगर आज उन केसेस के बाद इस केस में इमरान खान साहब की जमानतें दहशतगर्दी की आर्ग्यू हो रही थी टायर जलाने पे और साइफर जैसे बोगस मुकदमे में उसी कोर्ट में इतने सालों के बाद दोबारा एक वजीर आजम बतौर मुलजिम जो है वो खड़े हुए थे। तो ये बड़ा अफसोस हुआ कि ये वो कोर्ट है जहां पर डेंजरस, डेस्परेट और हाई प्रोफाइल केसेस को प्रोसिक्यूट किया जाता है, ना कि एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर को टायर जलाने के इल्जाम में या जो दफा 144 के मुकदमे हैं
ان کی ضمانتوں کے لیے یہ عدالتیں یا یہ کورٹس استعمال کیے جائیں. تو آج وہ ہوا. مگر آج عمران خان صاحب کو اور شاہ محمود قریشی صاحب کو اپنی فیملیز کے ساتھ ملنے کا بہت ٹائم ملا. صبح 9 بجے سے لے کر آپ سمجھ لیں 5:30 بجے تک عمران خان صاحب کی اپنی بیگم صاحبہ سے بھی اور اپنی تینوں بہنوں سے بھی اور اپنے ایک بھتیجے سے بھی اور اپنی پوری قانونی ٹیم سے بھی ان کی بہت لمبی انٹریکشن رہی 9 سے لے کر شام 5 بجے تک. مگر یہ نارمل سرکمسٹانسز نہیں ہے. ہم بطور وکیل اس وقت پیناڈول کی بھی ضرورت ہے, چائے کی بھی ضرورت ہے, اور نہ ہم اس طرح کبھی کام کر سکیں نہ کر سکتے جیسے کام کروایا جا رہا ہے. سو یہ نہ صرف عمران خان صاحب کو قید میں رکھا گیا, میں کہوں گا ان کی لیگل ٹیم بھی اندر قید میں ہی تھی. ہمیں ابھی 6 بجے رہائی ملی ہے تو ہم آپ کے پاس آئے ہیں. تو آج سارے دن میں ایک ہی شخص کے خلاف دہشت گردی بھی ہے, نیب بھی ہے, سائفر بھی ہے. سو سب چیزیں, ہر جرم, ہر کرمنل آفینس ٹرائی ہو رہا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ان کو جیل کے اندر رکھا جا سکے. ٹرسٹ میں کتنے دن کی ریمانڈ کی استدعا کی گئی, اس پر آپ کا آرگومنٹ کیا تھا؟ 10 دن کی استدعا کی گئی ہے, جس کو جج صاحب ابھی کچھ ہی دیر میں آپ کے علم میں آ جائے گا کہ جج صاحب نے کیا فیصلہ کیا ہے. مگر جج صاحب نے عمران خان صاحب کے آج اپنے دلائل اس میں بہت زبردست سنے, جس میں انہوں نے کہا کہ 1 روپے کا یا 1 آنے کا بھی بینیفٹ مجھے یا میری وائف کو القادری ٹرسٹ میں نہیں ہوا. جب شامل تفتیش ہو گئے ہیں, جب بیان دے دیا ہے, جب 2 دن کی گرفتاری کاٹ لی ہے, تو دوبارہ ریمانڈ کس بات کا, اور کچھ بھی ریکور نہیں کرنا. میں تو آلریڈی جیل کے اندر ہوں. اور ساتھ ہی ساتھ میں نے یہ بھی آبجیکشن اٹھایا کہ نیب کو بھی ذرا احتیاط سے وزیر اعظم کو گرفتار کرنا چاہیے, کیونکہ ان کو پھر بعد میں ندامت بھی ہوتی ہے, شرمندگی بھی ہوتی ہے. کبھی گرفتار کرنا پڑتا ہے, کبھی چھوڑنا پڑتا ہے. تو بہتر یہی ہے کہ نہ ہی پکڑا جائے تو بہتر ہے, اور وہ بھی ایسے بوگس کیس میں. تو یہ دوبارہ بڑا انجسٹیفائڈ ریکویسٹ اور ڈیمانڈ تھی, اور ریمانڈ کے اوپر تو ججز نے آف کورس کوئی میکینیکل ڈیمانڈ پر نہیں دے دینا کہ اگر نیب ریمانڈ مانگ رہی ہے تو ان کو آٹومیٹکلی ریمانڈ دے دیا جائے. جج صاحب نے تمام دلائل سننے کے بعد اب سے کچھ دیر کے بعد آپ کے پاس یہ بات آ جائے گی کہ آیا نیب کی درخواست کو مسترد کیا گیا ہے یا ان کا جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ دیا گیا ہے. صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ کوئی نئی بات نہیں کہ وزرائے اعظم کے خلاف نیب نے کیسز نہ کی ہو یا ایک قانون کیا کہتا ہے کہ اس کو فوری طور پر انڈر کسٹڈی کسی اور کو دیا جا سکتا ہے دوران ریمانڈ؟ دیکھیں, ریمانڈ کی ضرورت کیوں پیش آتی ہے؟ یو ریکوائر دا پرسن آف دا باڈی فار انویسٹیگیشن. پہلی بات, اگر یہ مقدمہ سیریس ہوتا یا ریمانڈ کی واقعی ضرورت ہوتی تو کیا آج 100 دنوں کے بعد نیب آتی ان کی گرفتاری لینے کے لیے؟ آج یہ جج صاحب نے بات نوٹ کی, جی اس کا جواب دیں. آپ کو 100 دنوں کے بعد یاد آیا آج خان صاحب کو زیر حراست 100واں دن ہے کہ آج 100ویں دن آپ ان کا فزیکل کسٹڈی ان کی مانگنے آئے ہیں. اور اگر ان کی ضمانت کا معاملہ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ میں سب جوڈس ہے, اور اگر اسی مقدمے میں انہوں نے پوچھا, آپ نے ان کا بیان لے لیا ہوا ہے, یہ 2 دن پہلے ہی آپ کی تحویل میں رہ چکے ہیں, تو اب دوبارہ ریمانڈ. سو یہ فرسٹ, ان ادر ورڈز, یہ نیب کا فرسٹ ریمانڈ نہیں تھا, یہ نیب کا سیکنڈ ریمانڈ تھا. اور پہلی اریسٹ نیب کی جو تھی وہ تو ایسی اریسٹ تھی جس نے پوری اسلام آباد ہائی کورٹ کو اور پورے نظام کو بڑا نقصان پہنچایا جس طریقے سے. بلکہ وہ ایسی اریسٹ لی گئی عمران خان صاحب کی کہ انفارچونیٹ جو تمام واقعات رونما ہوئے 9 مئی کے, اس کا بیک گراؤنڈ القادر کا یہی ٹرسٹ کا کیس تھا. نہ نیب ایسے آتی, نہ ایسے غیر قانونی طریقے سے دبوچتی, نہ ایسے گرفتار کرتی. سو نہ وہ انفارچونیٹ واقعات ہوتے جو آج دن تک ڈسٹربنگ آپ FIRs دیکھ رہے ہیں اور ایس دیکھ رہے ہیں لوگ اس کے اندر, آج دن تک اس کے اندر ہیں.